अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर यमन के साथ। पाकिस्तान की सियासत में बड़ी तब्दीलियां हो रही हैं। कल रात गए मौलाना फजल रहमान साहब ने एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने बहुत से इंकशाफात किए। उन्होंने बताया कि आखिर तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट किस तरीके से हटाई गई, किस तरीके से तहरीक अदम एतमाद लाई गई। ना सिर्फ ये, उन्होंने बहुत से दीगर खुलासे भी किए। इसके बाद मौजूदा सूरत हाल में जो कशीदगी है उसमें इजाफा नजर आ रहा है। जहां पे एक जानिब तहरीक इंसाफ इलेक्शन में बेजाब्तगियों के हवाले से अपने ग्रीवेंसेस का इजहार कर रही है, तो JUI ने भी अब तहरीक इंसाफ के साथ आवाज में आवाज मिला ली है। तहरीक इंसाफ और JUI का ये इत्तेहाद कितना देरपा होगा और इसमें किन किन मामलात के ऊपर ये इत्तेहाद होगा। ये जो प्रोटेस्ट की कॉल दी जा रही है, ये प्रोटेस्ट JUI और तहरीक इंसाफ मुश्तरका तौर पे एड्रेस करेंगे या फिर अलहदा अलहदा ये दोनों प्रोटेस्ट हमें नजर आएंगे। आगे चल के सियासत में क्या होने जा रहा है, मौलाना फजल रहमान साहब आगे चल के और कौन से ऐसे राज हैं जो अफशा करने जा रहे हैं, उसके हवाले से गुफ्तगू करने के हमारे साथ ज्वाइन कर रहे हैं असलम गौरी साहब, JUI के सीनियर रहनुमा सूबाई तर्जुमान। इनसे जानेंगे कि कल की जो मीडिया ब्रीफिंग थी, कल के जो इंटरव्यू था, उसके बाद मौलाना फजल रहमान साहब का अगला लाएमल क्या होने जा रहा है। असलम साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी शुक्रिया। असलम साहब ये बताइएगा, कल तो मौलाना फजल रहमान साहब ने एक बड़ा इंकशाफ कर दिया, ये इंकशाफ यहीं तक है या आगे भी बहुत से इंकशाफात एक्सपेक्टेड हैं? मेरा ख्याल ये एक रूटीन की गुफ्तगू में बात हुई थी, कोई बाकायदा इंकशाफ नहीं था। और सब जानते हैं इस किस्म की बातें तो पहले भी आती रही है मीडिया पे, कोई पहली दफा तो नहीं है ये बात। लेकिन मौलाना साहब के मुंह से आना ये बड़ी बात थी। हाँ शायद ये ऐसा हो, लेकिन ये बातें तो पहले से मीडिया पे चल रही हैं और रूटीन की बात थी। एंकर ने इस पे क्वेश्चन किया तो उन्होंने कहा हाँ ये लोग शामिल थे उसमें। तो मेरा ख्याल इसमें कोई ऐसी बात, कोई खुसूसी इसको ना तवज्जो दी जाए। लेकिन गौरी साहब ये आपने भी देखा ना कि ये बात उम्मीद तौर पे होती रही मीडिया पे। मौलाना फजल रहमान साहब ने जब ये बात की तो फौरी तौर पे पीपल्स पार्टी का रद्द-ए-अमल आया, नून लीग का रद्द-ए-अमल आ गया। अब तो बाकायदा ऐसा लग रहा है कि मौलाना फजल रहमान साहब के अगेंस्ट ये दोनों बड़ी जमातें प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही हैं। इस पे JUI का रद्द-ए-अमल क्या होगा? यार ये बाजू मेरे आजमाए हुए हैं, मैं इनको बहुत अच्छी तरह जानता हूं। जब मैं रोड पे 3.5 साल खड़ा हुआ था ना साफ और शफाफ इंतखाबात के लिए, तो एक पार्टी दुबई में बैठी हुई थी, दूसरी पार्टी लंदन में बैठी हुई थी। मैं इनको बहुत अच्छी तरह जानता हूं ये कितने पानी में हैं। और ये मीडिया की पार्टियां हैं और अवाम में इनमें कोई पहुंच नहीं है। हमने इनको चलाया भी है, बनाया भी है। हमने 16 महीने जो इनको चलाया है, 35 वजारतें ये दोनों लेके बैठे हुए थे। हमारे पास तो 3 वजारतें थी, 35 वजारतें ये लेकर उन्होंने अय्याशी की है। अब जनाब वो कौम के मेहरबानी में इस वक्त देखिए मुल्क मुआशी तौर पर तबाह हाल हो चुका है और IMF से आप मुज़ाकरात करने जा रहे हैं। और जनाब ये इनको पड़ी हुई, कोई कह रहा मैं आईनी ओहदा लूंगा, कोई कह रहा मैं सदारत लूंगा, कोई कह रहा है मुझे गवर्नर चाहिए, कोई कह रहा है मुझे स्पीकर चाहिए। ये तो बंदर बांट में लगे, उनको पता ही नहीं मुल्क कहाँ जा रहा है। रात पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई हैं, गैस की बढ़ रही है, बिजली की बढ़ रही है और फर्दर इनको बढ़ानी है आगे जाके जी। लेकिन इनके कानों पे जू तक नहीं रूंग रही। इनको पता ही नहीं मुल्क की माशी सूरत के ऊपर बात करें ना कि मुल्क की मईशत खराब है, उसके लिए हमारे पास ये तजावीज है। वो जो 300 यूनिट देने जा रहे थे लोगों को फ्री, वो खामोश होकर घर में बैठ के और कहते हैं हम तो वजारतें नहीं लेंगे। लेकिन अब 300 यूनिट दें, वो जो 2-2 सफे के बड़े बड़े मंशूर दे रहे थे, अब वो आए हुकूमत करें। मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि असल हकायक से तवज्जो क्यों हटाई। गौर साहब ये आपने बिल्कुल सही कहा कि इस वक्त असल मसला पाकिस्तान की मैशत है और ये बात भी हकीकत है कि अगर 16 माह की हुकूमत रही तो जो सबसे बड़ी बाइंडिंग फोर्स थी वो मौलाना फजल रहमान साहब थे। लेकिन अब ये जो सूरत हाल है जब तब्दील हो रही है, क्योंकि अब मौलाना फजल रहमान साहब अपेरेंटली PDM का खात्मा कर चुके हैं, जब ये स्टेटमेंट आ चुकी है, तो क्या आपको लगता है ये दोनों जमातों के या मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को जोड़ कर रख सकता है कोई? देखिए PDM एक तहरीक का नाम था जो साफ और शफाफ इंतखाबात के लिए थी, लेकिन जब एक हुकूमत बनी है तो वो तहरीक का खात्मा उस वक्त हो गया था। हुकूमत में ऐसे लोग शामिल थे जो उस तहरीक का हिस्सा नहीं थे, मतलब पीपल्स पार्टी थी, MQM थी और बाप थी, दूसरी पार्टियां शामिल थी जो उस तहरीक का हिस्सा नहीं थे। तो वो बेसिकली देखा जाए तो PDM तो उसी वक्त खत्म हो चुकी थी और बाकी रह गया 16 माह की हुकूमत, हमने इनके साथ निभाई। लेकिन आज अगर वो 3.5 साल रोड पे हम साफ और शफाफ इंतखाबात के लिए रहे और बयानिया नून लीग का वोट को इज्जत दो था, तो आज 2024 में कौन सी इज्जत वोट को मिली है बता दें। यहाँ क्या हो रहा है? मेरा PS118 कराची जी आपके पास है, उसके कैंडिडेट मेरे पास वीडियो मौजूद है, उसके वोट कचरा कुंडियों से मिले हैं। उस कैंडिडेट का वोट जब वो डालने के लिए गया है अंदर तो उसका वोट पहले से कास्ट हो चुका है। कौन से वोट को इज्जत है? गौर साहब कराची में तो इलेक्शन इसी तरीके से होते हैं, पाकिस्तान भर में इलेक्शन अलग तरीके से होते हैं, कराची में इसी तरह से होते हैं। हजूर हमने 3.5 साल इस किबले को ठीक करने के लिए कोशिश की थी। हमने तो जो 16 महीने की हुकूमत के लिए इनको जरूरत थी, हमें जरूरत नहीं थी।
اور انشاءاللہ اس قبلوں کو اب ٹھیک کریں گے. اب ہم نے دوبارہ سٹینڈ لیکن گوری صاحب یہ بتائیں نا کہ اب مولانا فضل الرحمان صاحب نہیں ہوں گے درمیان میں، تو اس پورے جو اتحاد کی جو ایک نیا اتحاد بننے جا رہا ہے اس کو جوڑ کے کون رکھے گا، اس کی سربراہی کون کرے گا؟ میاں محمد نواز شریف صاحب آلریڈی اب ہمیں سیاست میں نظر نہیں آ رہے، خاموش ہیں. فضل الرحمان صاحب نے قدم پیچھے ہٹا لی، بلکہ میں نے جو گفتگو سنی انہوں نے تو شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم بننے سے بھی معذرت کر دی کہ وہ ووٹ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. دیکھیے بات یہ ہے نا کہ ہم پارلیمنٹ ہے، نہ شہباز شریف صاحب، نہ پیپلز پارٹی، نہ کسی اور کے پاس کوئی اس وقت سادہ اکثریت نہیں ہے. اور ایسا پارلیمنٹ یا ایسی حکومت کیا معاشی فیصلے کرے گی؟ کیا اس کو IMF اہمیت دے گی؟ کیا ورلڈ بینک اسے پوچھے گا؟ کوئی انٹرنیشنل لوگ ان سے بیٹھ کے بات کریں گے؟ یہ بندر بانٹ کی بجائے ان کو اصل مسائل کی طرف آنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کسی حکومت کے پاس اکثریت نہیں ہے. قومی اسمبلی میں جو کچھ اس وقت تماشا چل رہا ہے، اصل حقائق سے توجہ ہٹائی جا رہی ہے، بندر بانٹ ہو رہی ہے، مہنگائی کا دن بدن اضافہ ہو رہا ہے، یہاں اربوں روپیہ لگا کے MNAs کو خریدا جا رہا ہے. تو اس صورتحال میں اس ملک کا کیا ہوگا؟ اور گوری صاحب یہ جو ریگنگ ہوئی ہے جس پہ JUI کا ایک موقف بھی آ چکا، مجھے یہ بتائیں کہ اب ریگنگ کے بعد اس کا اگلا عمل کیا ہوگا؟ JUI کا اصل مطالبہ کیا ہے کہ کیا دوبارہ الیکشنز کرائے جائیں، کیا ری کاؤنٹنگ کی جائے، کیا ہونا چاہیے؟ اصل مطالبہ یہ ہے کہ صاف اور شفاف انتخابات ہونے چاہیے. ہم انتخابات کو نہیں مانتے اور صاف اور شفاف اکراس پاکستان آپ کہہ رہے ہیں انتخابات پھر سے ہونے چاہیے. جی بالکل، صاف اور شفاف انتخابات جب تک نہیں ہوں گے ہم اس وقت تک اپنی تحریک جاری و ساری رکھیں. اور اس تحریک میں اب تحریک انصاف کے ساتھ آپ کا کیا کردار ہوگا؟ کیا وہ کل ایک پریس کانفرنس تک محدود تھا یا آگے چل کے یہ تحریک میں آپ دونوں جماعتیں، بڑی جماعتیں ساتھ مل کے بھی کام کریں گی؟ دیکھیں کل PTI کے دوستوں نے ہمیں ٹیلی فون کیا کہ بانی PTI کی خواہش ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملا جائے. چونکہ آپ کسی کے بھی اگر کہیں گے کہ ہم آپ کے گھر آنا چاہتے ہیں، اخلاقی طور پہ ہم کسی کو منع تو نہیں کریں گے. بالکل صحیح. ہم نے ان کو ویلکم کیا، وہ تشریف لائے، بیٹھے. ایک نقطے پہ ہم دونوں پارٹیوں کا اتفاق ہوا، وہ نقطہ یہ تھا کہ یہ انتخابات فیئر نہیں ہے، ان میں دھاندلی ہوئی ہے اور صاف اور شفاف نہیں ہے، یہ جمہوریت کی روح کے عین مطابق نہیں ہے. اس ایک نقطے پہ ہم دونوں نے اتفاق کیا اور اس کا باقاعدہ ہم نے میڈیا کے سامنے اعلان کیا. فردر یہ ہے کہ سیاست جماعت کوئی بھی ہو وہ نہ بات چیت کے دروازے بند کرتی ہے نہ بند گلی میں جاتی ہے. گوری صاحب ایک چیز ایڈ کر دیں، ایک نقطے پہ اتفاق ہو، اگر اسی ایک نقطے پہ آگے بھی چلنا پڑے، اگر مشترکہ احتجاج بھی کرنا پڑے، ہمیں کلیئر کر دیتا ہوں نا، ایسا کوئی احتجاج ہمیں نظر آئے گا آنے والے دنوں میں کہ JUI اور تحریک انصاف ایک ساتھ سڑکوں پہ نظر آئیں ایک دوسرے کے جھنڈے کے ساتھ؟ یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. پاکستانی سیاست میں کوئی لازم نہیں ہے کہ یہ نہ JUI اس کو رول آؤٹ نہیں کر رہی. ایک باقاعدہ پہلے ہمارے ان کے درخواست میں 20-25 سال کے خلا ہے اور اس کے لیے ہم کیسے ہم اس کو پر کر سکتے ہیں. ان کا سٹینڈ اور ہے، ہمارا سٹینڈ اور ہے. ہم بہت سی چیزیں ہمارے اور ان کے درمیان میں مسائل کا شکار ہیں، لیکن یہ کہ ہم اگر کوئی بھی بات ہوگی تو اس سے پہلے ایک باقاعدہ ہم اس پہ بیٹھیں گے، بات کریں گے. اس طرح نہیں ہے کہ ان کا اب دیکھیں ہمارا آج احتجاج ہو رہا ہے، ہم نے پورا سندھ بند کیا ہوا ہے، ناکے لگائے ہوئے ہیں، حیدرآباد بند ہے، اوباڑو بند ہے اور کشمور بند ہے، جیکو آباد بند ہے، شاید کراچی سے بھی بند ہوگا آپ کا ہب جانے والا راستہ. تو ہم نے پورا سندھ دھرنا دیا ہوا ہے اور GDA نے بھی دھرنا دیا ہے حیدرآباد میں. تو لیکن بات یہ ہے کہ ان کے ساتھ تو ہمارا اتحاد ہے، لیکن کل جو PTI کرنے جا رہی ہے احتجاج، ہم اس کا حصہ نہیں ہے. ہم اس لیے حصہ نہیں ہے کہ ہمارا ان کے ساتھ تو باقاعدہ ایسے معاملات طے نہیں. بٹ ایک نقطے پہ آپ ہیں، ابھی احتجاج میں ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ہیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ ابھی تک کوئی ایسا. اچھا ایک آخری چیز بتا دیں، کیا اس وقت کیا حکومت میں آنے کا امکان خارج الامکان ہو چکا ہے، رد ہو چکا ہے؟ کوئی دروازہ ہے کہ JUI حکومت کا حصہ ہو، شہباز شریف صاحب کی حکومت کا، یہی دروازہ مکمل طور پہ بند ہو چکا؟ اس وقت تک ایسی کوئی صورتحال ہماری صفوں میں نہیں ہے. ہماری پارٹی نے اس کو بند کر دیا ہے. بند کر دیا. بہت بہت شکریہ. اسلم گوہری صاحب JUI کے سینئر رہنما اور ترجمان ہمارے ساتھ موجود تھے اور گفتگو کر رہے تھے، اور انہوں نے دو ٹوک انداز میں کہا کہ اس وقت JUI کسی بھی طور پہ اس حکومت جو بننے جا رہی ہے، جس کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہوں گے، ممکنہ طور پہ صدر آصف علی زرداری ہوں گے، اس حکومت کا JUI حصہ بننے نہیں جا رہی. دوسری جانب انہوں نے یہ بھی خلاصہ کر دیا کہ اس وقت تک تحریک انصاف کے ساتھ جو باہمی رضامندی ہوئی ہے وہ صرف ایک نقطے پہ ہوئی ہے کہ یہ جو الیکشنز ہیں یہ غیر آئینی ہیں، اور نہ صرف یہ غیر آئینی ہیں بلکہ ان کے اوپر جو مینڈیٹ ہے اس پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے. یہ الیکشن میں بہت بڑی پیمانے پہ بے ضابطہ گیا ہیں، irregularities ہیں، اور الیکشنز کو از سر نو دہرانا ہوگا.